قائدین مجلس، کارپوریٹر صاحبان اتر پردیش سے تشریف لائے، ہمارے مہمان اور مجلس کے قائد ترجمان جناب عاصم وقار صاحب، مہاراشٹرا و ممبئی سے تشریف لائے مجلسی قائدین، سننے والے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور گھروں میں بیٹھ کر بھی سننے والی میری عزت مآب پردہ نشین ماں اور بہنوں، السلام علیکم۔ حضرات، مسلسل انتخابی جلسے ہو رہے ہیں اور ان جلسوں میں آپ تمام بھی شرکت کر رہے ہیں اور روزانہ ہماری تقاریروں کو بھی سن رہے ہیں، اور شاید یہاں جو مجمع بیٹھا ہے اس میں سے 99 نہیں 100% لوگوں نے کل کی تقریر بھی سنی ہوگی۔ روزانہ تقاریریں، جلسوں کے انعقاد کے ذریعے ہم آپ کے درمیان میں ہیں اور مختلف خطبات کے ذریعے ملک کے حالات، ریاست کے حالات اور اپنے شہر کے حالات کا ذکر و تذکرہ کر رہے ہیں، اور اپنے ہر تقریر کے ذریعے ایک فکر، ایک پیغام، ایک ولولہ، ایک بے باکی، وہ جرأت مندی کو پیدا کرنے کی ایک کوشش کر رہے ہیں۔ اور آج جو یہ انتخابات ہونے جا رہے ہیں تو ملک کے حالات کیسے ہیں، کیا ہیں، یہ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں کہ 4.5 برس کہ بی جے پی یا این ڈی اے یا مودی کی سرکار میں جو واقعات، جو کام اور جو فیصلے اور جو قانون بنے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ وعدے تو بہت کیے گئے، تیقنات تو بہت دیے گئے، لیکن کام کچھ نہیں ہوا۔ اور میں یہ بھی یاد دلانا چاہوں گا کہ 2014 کے انتخابات سے پہلے مجلس اتحاد المسلمین، اور وہ میں ہی تھا جس نے کہا تھا کہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہوگی کہ اگر بی جے پی کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار نریندر مودی ہو، تو لوگوں نے حیرت کا اظہار کیا میرے اس جملے پر۔ تو لوگوں نے اس وقت کہا کہ کیسی بات کر رہے ہیں اکبر صاحب، لیکن دنیا نے دیکھا کہ 14 کے انتخابات سے پہلے نریندر مودی کے نام کا اعلان کیا جاتا ہے کہ وہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے۔ اور جب انتخابات کا اعلان ہوا تو میں یاد دلانا چاہوں کہ اس وقت اگر بی جے پی نے یہ وعدہ کیا عوام کے درمیان میں آ کر کہ ہندوستان کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے، 2G اسکیم، 3G اسکیم، کول اسکیم، کامن ویلتھ گیم اسکیم، یہ اسکیمز، یہ پیسہ، یہ کرپشن ملک کو دیمک کی طرح کھا رہا ہے، اس کا خاتمہ کریں گے، انہوں نے کہا۔ تو پھر اس کے بعد بی جے پی نے یہ کہا کہ ہم بے روزگاری کو دور کریں گے،
2 करोड़ नौकरियों को देंगे। तो उन्होंने उसके बाद ये भी कहा कि हिंदुस्तान की कमजोर मईशत को इस्तेहकाम बख्शेंगे, ताकत बख्शेंगे। और फिर ये भी कहा कि रुपये की गिरती हुई कदर को बढ़ाएंगे। तो अपने वादों में यह भी वादा किया कि हम इस मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई पर काबू पाएंगे और महंगाई को कम करेंगे। और भी कई वादे किए। लेकिन आपको याद दिलाऊं कि मैंने 2014 के अपने तकारीरों में यही बात कही कि इनको न मुल्क से दिलचस्पी है, न मुल्क की मईशत से, न मुल्क की महंगाई से, न मुल्क की बेरोजगारी से। इनका अगर कोई मकसद है तो एक ही है, हिंदुत्व, हिंदू राष्ट्र। अगर ये करेंगे इख्तिदार में आने के बाद तो दस्तूर को तब्दील करेंगे, दस्तूरी इदारों को और जमहूरी इदारों को कमजोर करेंगे। अगर ये आज बात करते हैं बेरोजगारी की तो ये बेरोजगारी को दूर नहीं करेंगे बल्कि दस्तूर में दिए गए अक़लियतों के हुकूक को खत्म करेंगे, हदफ करेंगे। करप्शन की बात करते हैं, महंगाई को दूर करने की बात करते हैं। ये करप्शन दूर नहीं करेंगे, न ही ये महंगाई को कम करेंगे बल्कि ये शरीयत मोहम्मदी का खात्मा करेंगे। आज ये लोग ऐलानात और वादे कर रहे हैं कि 56 इंच एक सर के बदले 10 गर्दनों को लाएंगे। ये वो भी नहीं करेंगे बल्कि ये वही करेंगे कि राम मंदिर को बनाने और राम मंदिर के नाम पर वोट हासिल करते हुए राम मंदिर के नाम पर इस मुल्क को नफरत की बुनियाद पर, मजहब की बुनियाद पर बांटकर अपने इख्तिदार पर बैठेंगे। तो सवाल यह पैदा होता है कि 4.5 साल पहले, 5 साल पहले मजलिस ने जो बात कही थी, क्या वह बात सही साबित हुई या नहीं? मजलिस ने जो कहा था, क्या वो सही हुआ या नहीं हुआ? अरे आज ये लोग बातें करते हैं सबका साथ, सबके विकास की। तो सवाल यह पैदा होता है, क्या इन्होंने अखलाक का साथ दिया? क्या इन्होंने रकबर का साथ दिया? क्या इन्होंने अंसारी का साथ दिया? क्या इन्होंने जुनैद का साथ दिया? विकास, किसका विकास हुआ? मुल्क की मईशत का विनाश हो गया, मुल्क की तरक्की का विनाश हो गया। मुल्क के सिक्योरिटी फोर्सेस आज शहीद हो रहे हैं, उनके मराकज पे हमले हो रहे हैं। किसका विकास हुआ? विकास हुआ तो एक आम आदमी, या फिर मैं ये भी कहूं तो गलत ना होगा कि विकास का सिलसिला अगर शुरू हुआ तो एक चाय वाला वजीर आजम बन गया, प्रधानमंत्री बन गया। यहां विकास हुआ। विकास हुआ तो अमित शाह का हुआ, सोहराबुद्दीन के केस से निकले। विकास हुआ तो नरेंद्र अमीन का हुआ, वो पुलिस ऑफिसरों का हुआ। विकास हुआ तो किसका हुआ? गौ रक्षकों का हुआ। विकास हुआ तो किसका हुआ? लव जिहादियों का हुआ। विकास हुआ तो किसका हुआ? घर वापसी वालों का हुआ। इस मुल्क का क्या विकास हुआ? आज आप गौर करिए कि इन हालात में जहां पर सिर्फ और सिर्फ नफरत की बात है, सिर्फ और सिर्फ मुल्क को बांटने की बात है, 4.5 बरस में कौन सा ऐसा काम है जिसके जरिए यह बताया जा सकता है कि हां यह काम हुआ है? 4.5 बरस में अगर हुआ तो क्या हुआ? सिर्फ अक़लियतों पे हमले, मुसलमानों पे हमले, दलितों पे हमले, पिछड़े हुए तबक़ात को दबाने का इक़दामात और काम हुआ। और क्या हुआ?
آپ خود غور کریے کہ آج جو حالات جو ملک کے ہیں، ایسے ان حالات میں ہمارا کیا فریضہ ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے، وقت کا تقاضا کیا ہے؟ حالات چیخ کر چلا کر کہہ رہے ہیں کہ ایک مرکز سیاسی پہ آؤ، منظم ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، اور اگر تم کو اپنے حقوق کو حاصل کرنا ہے یا اپنی ناانصافی پر آواز بلند کرنا ہے یا پھر ظالموں سے مقابلہ کرنا ہے، ظلم کے خلاف آواز کو بلند کرنا ہے یا پھر مظلوموں کو انصاف دلانا ہے، تو جمہوری و دستوری جدوجہد کرو، دائرے دستور میں آ کر جدوجہد کرو اور جمہوری حق کے ذریعے اپنے حق کو حاصل کرو۔ آج اگر ہم ان حالات کو سمجھیں گے نہیں اور ان حالات کی نزاکت کو محسوس نہیں کریں گے تو مجھے معاف کریں، میں ضرور یہ بات کہوں گا کہ لمحوں نے قطع کی تھی، صدیوں نے سزا پائی ہے۔